बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रियाज़ भट्टी और आज हम एक अहम मामले पर बात करेंगे और वो है सदर आरिफ अलवी का एतराफ़। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने गुज़िश्ता शब अपने एज़ाज़ में दिए गए एक इशाइये से ख़िताब करते हुए कहा है, जनरल बाजवा ने इमरान ख़ान की मदद की थी। 2018 के इलेक्शन और सेनेट इंतख़ाबात में जनरल कमर जावेद बाजवा की टीम ने PTI की मदद की थी और उन्हें सहूलत फराहम की थी। जनरल कमर जावेद बाजवा और इमरान ख़ान के ताल्लुकात ख़राब होने के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में सदर मुमलिकत ने कहा कि इस सवाल का जवाब मैं ख़ुद भी तलाश कर रहा हूँ। ताहम उनका कहना था, अक्टूबर 2021 और रवां साल अप्रैल में इन दोनों के दरमियान कुछ ताल्लुकात में ख़राबी आई, जिसकी बुनियाद पर आगे चलकर तलख़ियाँ पैदा हुईं। सदर मुमलिकत ने यह भी कहा कि इस वक्त मुल्क मुश्किल में है और कौम को आगे बढ़ना चाहिए, यकजहती का मुज़ाहरा करते हुए और माज़ी को भुलाते हुए नई शुरुआत करनी चाहिए। माज़ी की गलतियों को माफ़ किया जाना चाहिए और नई शुरुआत के लिए आगे बढ़ना चाहिए। सदर मुमलिकत ने यह भी कहा कि एहतसाब ब्यूरो के मामलात में उस वक्त बहुत ज़्यादा मुदाखलत थी। सदर मुमलिकत ने अगरचे बहुत से मामलात का दिफा भी किया है, PTI के हुकूमत के दौरान बहुत से फ़ैसलों का दिफा भी किया है, लेकिन उनका कहना था कि इदारों ने अपना काम सही तौर पर नहीं किया, उनमें अदलिया भी शामिल है। उनके बकौल अदलिया आमरों को सहूलत फराहम करती रही और उन्हें आइन को मुअत्तल रखने या उनमें तरमीम करने के अख्तियारात दिए गए। सदर ने इस मौके पर खुलकर कहा कि इमरान ख़ान को परेशान होना चाहिए कि आइंदा इलेक्शन अक्टूबर 2023 में होंगे या नहीं, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि उन्होंने ये पहली दफ़ा एतराफ़ कर लिया कि इलेक्शन 2018 में उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट और आर्मी चीफ़ की क़यादत में PTI को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया गया, बहुत ज़्यादा सहूलत फराहम की गई और उन्हें गैर मामूली मैंडेट दिलवाकर हुकूमत दिलवाई गई और वो हुकूमत 3.5 साल से ज़ायद अरसे में कोई ख़ास कारकर्दगी ना दिखा सकी। अलबत्ता पाकिस्तान के करीबी दोस्त हमारी पॉलिसियों से नाराज़ हुए, हमारे बैरूनी इन्वेस्टमेंट मुतासर हुई, पाकिस्तान के मुआशी हालात ख़राब हुए, CPEC रुक गया, चीन के प्रोजेक्ट्स मुंजमद हो गए और बैरूनी सरमायाकारी ना होने के बराबर हुई। तब उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट हरकत में आई और उन्होंने इमरान ख़ान की हुकूमत को चलता करने का और ख़ुद को न्यूट्रल रहने का फ़ैसला किया। और यही वजह है कि इमरान ख़ान ने इक़्तिदार से बाहर आने के बाद अपनी तमाम तोपों का रुख जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी टीम के ख़िलाफ़ कर दिया। और इमरान ख़ान जब से इक़्तिदार से महरूम हुए, उन्होंने पूरी कोशिश की किसी तरह उन्हें इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत मिल जाए ताकि वो दोबारा इक़्तिदार में आ सकें, लेकिन फ़ौज ने और फ़ौज के तर्जुमान ने कौमी मीडिया पर आकर ये वाज़े कर दिया, फ़ौज में अब बिल्कुल अपने आइनी किरदार तक ख़ुद को महदूद कर लिया है और वो किसी किस्म की सियासी सरगर्मी में मुलव्वस नहीं होगी। और जाते जाते उस वक्त के आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा ये कह गए कि अब फ़ौज हमेशा न्यूट्रल रहेगी और सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगी। सदर मुमलिकत का ये मशवरा कि माज़ी को भुलाकर नई शुरुआत की जाए, दरअसल एतराफ़ करने के बाद उनका ये कहना था कि 2018 से पहले दिए जाने वाले 126 दिन के धरनों को फरामोश कर दिया जाए, उस दौरान चीनी सदर के दौरे मुलतवी होने को भी फरामोश कर दिया जाए, जिसमें अरबों रुपए डॉलर की इन्वेस्टमेंट आनी थी और वो ना आ सकी। उस सारे सिस्टम को देखते हुए 2018 के इलेक्शन में मुदाखलत, इलेक्शन कमीशन के RTS सिस्टम को मुंजमद करके उनको बिठा के मनपसंद नताइज बरामद करने और एक नाअहल शख्स को मसनद इक़्तिदार पर बिठाने के वाक़े को भी कौम भूल जाए और एक नई शुरुआत की जाए। सदर मुमलिकत के कहने का मतलब ये भी है 3.5 साल की इक़्तिसादी बर्बादी को भी भुला दिया जाए और नई शुरुआत की जाए। सदर मुमलिकत का ये भी कहना था
سائفر نامی جھوٹے بیانیے کو بھلا دیا جائے اور اس کے نتیجے میں امریکی دشمنی نو ایبسلیوٹلی ناٹ اور ہم کوئی آپ کے غلام ہیں جیسی مہمیں چلانے والے پی ٹی آئی کے رہنما کو معاف کر دیا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کو ہر صورت دیوالیہ قرار دینے کے لیے آئی ایم ایف کو خط لکھوانے کی دھمکیاں، ہر قسم کے معاشی دباؤ کے لیے 2 صوبوں کو استعمال کرنا اور اسی طرح پاکستان کو سری لنکا بنانے اور اسے دیوالیہ قرار دلوانے اور اس پہ ایٹم بم گرانے جیسے بیانات کو بھی بھلا دیا جائے اور ایک نئی شروعات کی جائے۔ اور حقیقت حال یہ ہے کہ جیسے وزیر دفاع خواجہ آصف نے گزشتہ شب ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان ایک محسن کش شخص ہے اور اس سے کچھ بعید نہیں کہ وہ یہ اپنی ساری کارکردگی کا ملبہ جنرل قمر جاوید باجوہ پر ڈال کر بری الذمہ ہونے کی کوشش کرے، اور اب تک اس نے اسی طرح کیا ہے، اور یہ بھی کچھ بعید نہیں کہ آنے والے دنوں میں وہ توشہ خانی کی چوریوں کا تمام معاملہ مرشد پر ڈال کر خود کو معصوم ثابت کرنے کی کوشش کرے کہ بقول ہم عمران خان کے بنائے گئے معاشی کھنڈرات کو از سر نو تعمیر کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارا ماضی جو اس وقت پاکستانی عوام بھگت رہے ہیں، جو مہنگائی کا افریت ہے، جو اس وقت دہشت گردی پھر سے سر اٹھا رہی ہے اور اس وقت جو سیاسی افراتفری ہے، اس کی ساری کی ساری جڑیں اس دور سے ملتی ہیں جس وقت ایک غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ایک نااہل شخص کو نام نہاد مینڈیٹ دلا کر حکومت سپرد کر دی گئی اور سیاہ و سفید کا مالک بنا کر پیش کیا گیا۔ آج صدر مملکت یہ تسلیم کر رہے ہیں، اس وقت قومی احتساب بیورو کے معاملات میں بہت زیادہ مداخلت تھی۔ تو قومی احتساب بیورو کرپشن کو پکڑنے، کرپٹ لوگوں کو کٹہرے میں لانے اور ان سے پائی پائی وصول کرنے والے ادارے کا نام ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا اور اس ادارے کی ساکھ تباہ ہو کر رہ گئی۔ آج ایک عام پاکستانی اس کی کارروائی پر یا اس کی تحقیقات پر یقین کرنے کو تیار نہیں۔ یہ سارے کا سارا معاملہ اس لیے ہوا ہے کہ اس ادارے کو غیر قانونی طور پر، غیر معمولی طور پر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا اور تمام سیاسی مخالفین کو قومی احتساب بیورو کے تحت جیلوں میں ڈالا گیا۔ آج جو مقدمات ختم کیے جا رہے ہیں، آج یہ نوبت نہ آتی اور حقیقی معنوں میں کرپٹ لوگوں کو سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے یہ ادارہ اتنی برے طریقے سے استعمال ہوا، اس کی تحقیقات پر کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں۔ تو یہ ساری کی ساری خرابی اگر اس کی تہہ تک نہیں پہنچا گیا اور اس کے ذمہ داران کو، اس پروجیکٹ کے اہم ذمہ داروں کو اگر احتساب کے کٹہرے میں نہیں لایا گیا تو مستقبل میں ایسے واقعات پیش آنے کا خدشہ موجود ہے اور مستقبل میں اس طرح کی افراتفری پھیلانے کے خدشات موجود ہیں۔ لہٰذا ضروری ہے کہ اس ناجائز، غیر قانونی اور اس پاکستان دشمنی پر مبنی اس پروجیکٹ کے تخلیق کاروں، سہولت کاروں اور تمام کرداروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور آئندہ اس قسم کی کوئی جرأت نہ کر سکے۔ تو ضروری ہے کہ صرف نیوٹرل ہونا ہی کافی نہیں، بلکہ اپنی غلطی کا ازالہ کرنا بھی ضروری ہے، ورنہ قوم جو جس کرب سے گزر رہی ہے، جس اذیت سے گزر رہی ہے، جس مہنگائی کے طوفان کا سامنا کر رہی ہے، وہ لاوا پک رہا ہے اور وہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ صدر مملکت کا یہ کہنا کہ ماضی کو بھلا کر آگے بڑھا جائے، ہم کہتے ہیں کہ ماضی سے سبق سیکھ کر آگے بڑھا جائے۔ تو ضروری ہے کہ ماضی کے تلخ تجربات سامنے رکھا جائے اور ماضی کے تلخ تجربات کو سبق کے طور پر لیتے ہوئے آگے بڑھا جائے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔